अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आफ्ताब फांबड़ा और आप देख रहे हैं फांबड़ा टीवी। फांबड़ा टीवी की ये रिवायत है कि तमाम एनालिसिस जो पेश करते हैं आपकी खिदमत में, वो बाइस्ड नहीं होते, वो किसी एक भी पार्टी को सपोर्ट नहीं करते, बल्कि वो हक़ाइक़ पे मबनी होते हैं। जो कुछ ऑन ग्राउंड हो रहा होता है हम उसके हवाले से बात करते हैं, इससे आगे पीछे हम नहीं जाते। जो इस वक्त पाकिस्तान के हालात हैं वो बज़ाहिर बड़े गंभीर हैं और वहाँ पे आइनी बहरान भी है, सियासी बहरान भी है और सबसे बड़ा पाकिस्तान में मुआशी बहरान है, जिसकी बिना पे पाकिस्तान के मुआशरे के अंदर एक बहुत बड़ा समाजी बहरान जन्म ले रहा है। और मैं डर रहा हूँ इस बात से कि अगर ये सिचुएशन इसी तरह कंटिन्यू रही तो फिर आने वाले दिन, आने वाले हालात जो हैं वो शायद बहुत मुश्किल होंगे, जिनमें सर्वाइवल भी मुश्किल होगी और पाकिस्तान में जुराइम की शरह बहुत बढ़ जाएगी। इस वक्त पाकिस्तान में दो किस्म की कुव्वतें मौजूद हैं। एक वो कुव्वतें हैं जो आइन की हामी हैं और दूसरी वो कुव्वतें हैं जो आइन की हामी नहीं हैं, वो अपनी मर्ज़ी और मंशा की और नज़रिया ज़रूरत की हामी हैं। जो नज़रिया ज़रूरत की हामी कुव्वतें हैं वो पाकिस्तान में इंतखाबात नहीं चाहती और वो चाहती हैं कि इसी तरह जिस तरह अब चल रहा है निज़ाम, इसी तरह इसे कंटिन्यू किया जाए। और खौफ उनमें यह है कि अगर इंतखाबात हो गए तो जो सर्वे आ रहे हैं उनके मुताबिक इमरान खान तकरीबन 80% से ज़्यादा नशिस्तें लेकर जीत जाएगा। उसमें दो चीज़ें हैं, एक तो उसकी जीत का डर है कि वो जीत ना जाए, इक़्तिदार में ना आ जाए। दूसरे नंबर पे इस बात का डर है कि अगर वो इक़्तिदार में आ गया तो वो पाकिस्तान के निज़ाम में, मुआशी में, मुआशरती निज़ाम में और आइनी जो निज़ाम है इसमें इस्लाहात करेगा और उन इस्लाहात की ज़द में इदारे आ सकते हैं और ज़ाहिर है आएंगे। उसमें जो इस्लाहात होंगी वो पाकिस्तान के लिए होंगी, इस्लाहात प्रो पाकिस्तान होंगी, जो पाकिस्तान की आने वाली मंजिल का तयन करेंगी कि पाकिस्तान ने जाना किस साइड पे है। तो ये उनको खौफ है। और दूसरा ये है कि वो तमाम वो कुव्वतें हैं जो ज़ियाउल हक की बाकियात हैं। ज़ियाउल हक ने आइन तोड़ा, मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज किया और एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को चलता किया। ना सिर्फ चलता किया बल्कि उस गवर्नमेंट के वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का कत्ल भी हो गया। ये और एक जबर, एक टेरर की रेन शुरू हुआ उस वक्त, जिसमें कोड़े लगे, फांसियाँ हुई, बहुत कुछ गिराओ झुलाओ, बहुत कुछ हुआ। लेकिन अल्टीमेटली क्या हुआ कि ज़ियाउल हक को भी इंतखाबात की तरफ जाना पड़ा और एक असम्बली मार्च वजूद में आई जिसके प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद खान जुनेजो थे। और ये बात बड़ी एक अच्छी बात है कि जमहूरी तौर पे इलेक्ट होके जो लोग भी आते हैं वो प्रो पाकिस्तान होते हैं, वो पाकिस्तान के निज़ाम में इस्लाहात करते हैं और पाकिस्तान में जमहूरियत की मजबूती के लिए, यानी अवामी इक़्तिदार की मजबूती के लिए काम करते हैं। और ज़ियाउल हक जैसा फ़ौजी डिक्टेटर उस मोहम्मद खान जुनेजो की वज़ारत उज़्मा का भी मुकाबला नहीं कर सका और उसको घर चलता किया। मोहम्मद खान जुनेजो इंतहाई ईमानदार आदमी था, सादा था, लेकिन मुहिब वतन पाकिस्तानी था। उसने इस्लाहात जो की, उनमें एक इस्लाह ये भी थी कि तमाम जर्नैल सुजुकी गाड़ियों में बैठेंगे, 800 सीसी की गाड़ियाँ चलाएंगे और बाकी जो ब्यूरोक्रेट्स हैं वो भी 800 सीसी कारों में बैठेंगे। तो उसने बिठाया। अब ये उसका जुर्म था, ये जुर्म हो गया ना उसका। तो ज़ियाउल हक ने जो बज़ाहिर ऑस्टेरिटी की बड़ी प्रीचिंग करता था और बड़ा मुहिब वतन पाकिस्तानी था, वो भी इन इस्लाहात में मोहम्मद खान जुनेजो के हामी नहीं रहा और अल्टीमेटली उसने मोहम्मद खान जुनेजो को हटा दिया। ये इंतहाई अहम और ज़रूरी है कि ये बात आपके इल्म में लाई जाए। अब आते हैं मौजूदा सूरत हाल की तरफ। मौजूदा सूरत हाल में
جو ضیاء الحق کی باقیات ہے وہ اس کوشش میں ہے کہ انتخابات کا انعقاد نہ ہو سکے۔ عمران خان صرف ان 2 اسمبلیوں کے انتخابات کے لیے کوشش کر رہا ہے جو جہاں پہ پہلے ہی اس کی گورنمنٹ تھی، اس نے اس کو ڈیزالو کروایا، وہ ڈیزالو ہو گئیں دونوں اسمبلیاں، اور اب انہی کے الیکشن چاہتا ہے، جبکہ جو ضیاء الحق کی باقیات ہیں، ڈکٹیٹرشپ کی باقیات ہیں، میں ضیاء الحق کا نام بھی نہیں لیتا، میں کہتا ہوں کہ جو ڈکٹیٹرشپ کی باقیات ہیں وہ چاہ رہی ہیں کہ نظریہ ضرورت کے تحت انتخابات نہ کروائے جائیں، اور یہ بتایا جائے ہمارے پاس فنڈز نہیں ہیں، ہمارے پاس حالات ٹھیک نہیں ہیں پاکستان میں، اور ان کی بنا پر انتخابات کا التوا جو ہے کیا جائے۔ لیکن اس میں جو اہم بات ہے کہ اگر صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن نہ ہوئے تو کیا ہوگا، اگر وقت پر نہ ہوئے تو کیا ہوگا۔ جو صوبائی اسمبلیاں ہیں یہ الیکٹورل کالج ہے سینٹ کا، تو پھر سینٹ کے آئندہ آنے والے جو چند مہینوں کے بعد اس کے الیکشن آنے والے ہیں وہ نہیں ہو سکیں گے، چونکہ اس کا الیکٹورل کالج موجود نہیں ہوگا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ سینٹ بھی ٹوٹ جائے گی، اور سینٹ جو ہے یہ فیڈریشن کو قائم رکھنے کے لیے ایک ادارہ بنایا گیا ہے جس میں تمام صوبائی اکائیاں برابر نمائندگی رکھتی ہیں۔ تو ایک تو اس کا اثر یہ امپیکٹ آئے گا۔ دوسرے نمبر پہ پاکستان کے وکلاء نے یعنی سپریم کورٹ بار، ہائی کورٹ بارز نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہوں گے، انتخابات کے لیے کھڑے ہوں گے، اور سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، جو بھی فیصلہ آتا ہے وہ سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ یہ ایک بڑی خوش آئند بات ہے کہ وکلاء ڈٹ کے کھڑے ہو گئے ہیں، جس کی بنا پہ جو موجودہ حکومت ہے وہ بے بس ہے۔ موجودہ حکومت نے کیا دیا ہے؟ موجودہ حکومت نے اصلاحات نہیں کی، بلکہ اپنے آپ کو آئین سے بالا تر کرنے کے لیے، قانون سے بالا تر کرنے کے لیے جو کچھ وہ کر سکے انہوں نے کیا۔ اس میں پاکستان کا نقصان بھی ہوا، انہوں نے اپنے کیسز معاف کروائے، اور پاکستان میں مہنگائی کا ایک طوفان آ گیا۔ پاکستان کے معاشی حالات اسحاق ڈار وغیرہ سے، جس کو معیشت کا علم ہی نہیں ہے، اس کے حوالے کر دیے، اور اس نے پاکستان کی معیشت کا دھڑن تختہ کر دیا۔ اور اب یہاں سے سٹارٹ دوبارہ جو بھی گورنمنٹ آئے گی اس کو سٹارٹ لینا ہوگا، اور بڑے مشکل حالات کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ میں مریم اورنگزیب سے کہتا ہوں کہ آپ عمران خان کو بھاگنے نہ دیں، آپ فوری طور پر انتخابات کروا دیں تاکہ عمران کو اس کی اوقات کا پتہ چلے۔ آپ کیوں نہیں کرواتے انتخاب؟ آپ کو ایک ہی تو خوف ہے، اور وہ عمران خان کا ہے، تو آپ انتخابات کروا دیں، اسے بھاگنے نہ دیں۔ آپ سوچیں کہ بھاگا ہوا کون ہے؟ بھاگا ہوا عمران خان نہیں ہے، بھاگے ہوئے وہ لوگ ہیں جو پاکستانی عوام کو کوئی چیز ڈیلیور نہیں کر سکے۔ یہاں آٹے کی لائنیں لگتی ہیں، اب تک کتنے لوگ مارے جا چکے ہیں ان لائنوں میں۔ آپ نے لوگوں کو ذلیل کیا، رسوا کیا، لوگوں کی باعزت زندگی کو برباد کیا۔ یہ آپ کی اصلاحات ہیں؟ کیا کیا آپ نے پاکستان کے لیے؟ پاکستان کو انشاءاللہ قائم رہنا ہے اور جمہوریت کو آگے بڑھنا ہے۔ جنرل الیکشنز کا انعقاد بہت ضروری ہے۔ میں اب پھر پیشین گوئی کرتا ہوں کہ آئندہ 72 گھنٹے بہت اہم ہیں۔ مجھے امید ہے کہ سوموار کے دن جب سماعت ختم ہوگی سپریم کورٹ کی، تو اس کے بعد پاکستان کی سیاسی صورتحال میں ٹھہراؤ آ جائے گا۔ انتخابات بے شک جولائی میں ہوں، 17 جولائی کو ہو جائیں، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن انتخابات کا انعقاد ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ باد۔